बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बे शरली सदरी व यसरली अमरी व उहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अरस संजरानी। उम्मीद करता हूँ आप और आपके अहले खाना अजीज़ व अक़ारब चाहने वाले खुश भी होंगे और अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में महफूज भी होंगे। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल अरस संजरानी ऑफिशियल। मैं प्रोग्राम जुस्तजू आपसे गुजारिश है पूरी वीडियो देखने के बाद ही आप मुनासिब समझें ये मालूमाती वीडियो आपको बेहतर लगे तो इसको लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा और ताकि आने वाली वीडियो का आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके। नाजरीन, पाकिस्तानी फोर्सेस ने भारत के खिलाफ जारहियत का सिर्फ मुंह तोड़ ही नहीं बल्कि अब बदन तोड़ जवाब देना भी शुरू कर दिया है और पाकिस्तानी फोर्सेस ने इस जवाबी कार्रवाई का नाम बनियानुल मरसूस यानी सीसा पिलाई हुई दीवार रखा है। ये नाम दरअसल कुरान मजीद की सूरह अल-सफ में मौजूद उस आयत से ली गई है जिसमें इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, इन्नल्लाह युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़न कानहुम बनियानुल मरसूस। बेशक अल्लाह ताला उन लोगों से मोहब्बत करता है जो उसकी राह में सफ़ाए बस्ता जहाद करते हैं, गोया वो सीसा पिलाई हुई इमारत हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान पर भारतीय जारहियत के पे दर पे हमले के बाद और यकीनन ये उम्मीद थी कि जब इन्होंने फ़लस्तीन पर, लेबनान पर, ईरान पर, यमन पर और शाम पर और उसके बाद ये इम्कानात थे, स्ट्रेटजी थी कि उसके बाद भारत की प्रॉक्सीज़ को इस्तेमाल करते हुए इसराइल और अमेरिका के गठजोड़ से पाकिस्तान पर भी हमले होना बिल्कुल यकीनी था। अब पाकिस्तान पर भारतीय हमले हुए, अब तक भारत की कितने नुकसानात हुए उसका जायज़ा बताते हैं। उनके तो ड्रामाई अंदाज में उनकी फ़िगर बता रहे हैं उनकी मीडियाज़ के अंदर, मगर जो हकीकी जो फिगर है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक भारतीय नुकसानात की तफसीलात आपको आगाह करने जा रहा हूँ। भारत के 5 लड़ाका तैयारे मार गिराए गए, जिनमें एक राफेल था, MiG 29 था और Su-30M की आई था। ड्रोन 77 इसराइली साख्ता हारोप ड्रोन से जो उनकी टेक्नोलॉजीज़ के थे। फौजी हलाकतें 40 से 50 हैं। एहलकार BSF और जो है न कैदी उनका एक फोर्सेस का बनाया गया है। ये 10 तारीख के सुबह फजर के दौरान कामयाब मिसाइल हमले किए गए। मिसाइल और ड्रोन हमलों से नुकसानात पठानकोट, उधमपुरा और बरामूस मिसाइल ज़ख़ीरा था जहाँ पर उसको कामयाबी के साथ निशाना बनाया गया। टारगेट्स पूरे हुए पाकिस्तानी फोर्सेस के। अब बात करते हैं भारत की असल जारहियत के पीछे, उसके पिछवाड़े पर हाथ किसका है। ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है। भारत के इस जारहियत के पीछे असल में हिमायत अमेरिका और अस्करी तावन और हिमायत इसराइल की है। इसराइल भारत का ही मुजरमाना दोस्ती की तारीख बहुत पुरानी है। भारत और इसराइल के दरमियान दिफाई और इंटेलिजेंस ताउन ने हालिया बरसों में नुमायां इजाफा देखा गया है जो पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी खदशात का बायस बन रहा है। ये ताउन अस्करी साजो सामान, ड्रोन्स और टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस शेयरिंग पर मबनी है और सिफारती हिमायत जैसे शोबों में भी जारी है। पाकिस्तानी फ़ौज ने हालिया झड़पों के दौरान भारत के 25 ड्रोन मार गिराए हैं और जिनमें इसराइली साख्ता के जो ड्रोन्स है, लोइटरिंग्स, हार्प ड्रोन्स, एमिनेशन शामिल हैं। ये ड्रोन्स इसराइली एरोस्पेस के तैयार हैं, IAI मतलब इंडस्ट्रीज़ करदा हैं और भारत ने उन्हें इसराइल से हासिल किया है। भारत इसराइली दिफाई ताउन कितना मजबूत है मैं आपको उसका जायज़ा बताता हूँ। भारत और इसराइल के दरमियान दिफाई ताल्लुकात की दहाई 1990 से मजबूत हो रही है। भारत इसराइल का दूसरा सबसे बड़ा दिफाई खरीदार है और इसराइल भारत को जदीद हथियार, ड्रोन्स, मिसाइल्स और सिस्टम्स और इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी फराहम करता है। इंटेलिजेंस शेयरिंग और मुश्तरका ऑपरेशंस भारत और इसराइल की होते रहते हैं। भारत इंटेलिजेंस एजेंसी और इसराइली रॉ एजेंसी मूसाद के दरमियान इंटेलिजेंस शेयरिंग और मुश्तरका ऑपरेशंस की तारीख भी पुरानी है। माजी में मूसाद के साथ मिलकर खुफिया ऑपरेशंस अंजाम दिए हैं जिनमें से कश्मीर में सरगर्म अस्करियत पसंदों के खिलाफ कार्रवाइयाँ शामिल हैं। इसराइली सिफारती हिमायत, इसराइल भारत की सिफारती हिमायत भी जारी रखे हुए हालिया कशीदगी के दौरान पाकिस्तान के साथ जो उनकी अब हालिया कशीदगी है उसमें इसराइल ने भारत के हक में दिफा की हिमायत की है। इसराइली सफ़ीर ने भारत की जानिब से पाकिस्तान पर किए गए हमलों को दहशतगर्दी के खिलाफ फैसला कुन इक़दाम करार दिया है। यकीन जाने कि ये एक बहुत बड़ा मरहला था कि जिसमें से इसराइल खुल के, मतलब कि अब तो उनके ड्रोन्स पर भी उनका एक मोनोग्राम लगा हुआ है, उनके स्टिकर्स लगे हुए हैं। जब वो ड्रोन्स मार गिराए गए तो पाकिस्तानी ने उनके जो अपने निशानात हैं, उनके जो सबूत है, एविडेंस हैं, वो इंटरनेशनल जो है उनके एक मुल्क थे उनके हवाले कर दिए हैं। मगर बात वही है कि अब बात है ताकत की। पाकिस्तान ने जिस तरह से और जिस अंदाज से
نماز فجر 10 تاریخ کو نماز فجر کے بعد آپریشن بنیان المرصوص کا آغاز کیا، اور اس میں سے جو انڈیا کو اس کا نقصانات کا خمیازہ بھگتنا پڑا وہ یقیناً ایک کامیاب ہے اور ایک خوش آئین ہے، اور پاکستانی عوام کے لیے ایک بہت زبردست جو ہے میں سمجھتا ہوں سرپرائز ہے یقیناً۔ دوسری جانب بھارت اگر اس طرح کے اونچے ہتھ کنڈے اگر مسلسل اپنانا چاہتا ہے اور چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کو، وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان ایک چھوٹا ملک ہے، اس کی آرمی بھی ایک لمیٹیڈ ہے، اور وہ انٹرنیشنل لابیز امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ مل کر اس طرح کے جو ہے نا جو نادان کوششیں ہیں، حملے ہیں، وہ کر کے کامیاب ہو سکتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ اس کی سب سے بڑی نادانی ہے اور اس کی سب سے بڑی ایک بھول ہے، اور سب سے بڑی یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس کی اپنی جو اس کی بھولی بھالی جنتا ہے، اب میں یہ جنتا لفظ استعمال کرنے جا رہا ہوں، بھولی بھالی جو ان کی جنتا ہے، جو آپریشن سندور سے متاثر ہو کر یہ سمجھتی ہے کہ اس نے بھارت ماں کے ماتھے پر سندور کا تلک لگا کے یہ ثابت کر دیا کہ یہ سدا سہاگن رہے گی، بھارت سدا سہاگن رہے۔ وہ بھارت کا نصیب ہے کہ وہ سدا سہاگن رہنے کے لیے جو اس کے اسباب ہوتے ہیں وہ دوسروں کی خیر مناتی ہے۔ جب دوسروں کے پتی خیر سے ہوتے ہیں تو خود وہ اپنے بھی پتی کی خیر مناتی ہے۔ جب کسی اور کے پتی مصیبت میں ہوتے ہیں، کسی اور کے پتیوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، تو پھر وہ عورت سدا سہاگن نہیں رہتی، اس کے ماتھے پر یہ سندور کا تلک نہیں ہوتا، تو لہذا اس کا کالک لگ سکتا ہے، تلک نہیں لگ سکتا۔ تو بھارت نے آپریشن سندور کا ایک مزہ کا خیز نام رکھا کہ آپریشن سندور، اور آپریشن سندور یقیناً بھارت کے ایک مذہبی مطلب کہ وہ جو سدا سہاگن جو سہاگنیں ہوتی ہیں ان وہ اپنے تلک لگاتی ہیں ماتھے پر، ان سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ سدا سہاگن ہے۔ مگر بھارت کا یہ آپریشن سندور اصل میں پس پردہ ان کی جو بھولی بھالی جنتا ہے، وہ جو ایک بالی ووڈ اور ہالی ووڈ سے متاثر جھوٹ پر مبنی جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے، وہ ہر جھوٹی چیزوں کو، ہر مطلب کہ سنی سنائی ہوئی باتوں پر یقین کرتی ہے۔ تو بھارت نے اور بھارتی میڈیا نے مکمل اس کا استفادہ کیا۔ تو میں بھارتی جنتا سے اب یہ بات کرنا چاہوں گا کہ خدا را اپنے ہوش کے ناخن لیں، اور یہ بچگانہ اور یہ معمولی اور یہ غیر ارتقائی اور غیر ارادی حرکتیں جو ہیں آپ کی، یقیناً آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا۔ آپریشن سندور کا جو ریٹیلیٹ تھا پاکستان کی جانب سے، پاکستانی فورسز کی جانب سے، وہ آپ کے اس سدا سہاگن کو محسوس ہو گیا کہ اس نے آپریشن سندور کے نام پر جو اس کے ماتھے پر آپریشن کالک کا جو انہوں نے آغاز کیا، نریندر مودی صاحب نے، نریندر مودی اور اس کی جو جتنی بھی مطلب کہ وہ کابینہ ہے، وہ جو ہندو انتہا پسند جو مطلب میں سمجھوں ایک مجرمانہ، ایک ظالمانہ، ایک خبیثانہ، ایک منکرانہ، ایک مکارانہ جو ان کا دماغ ہے، ان پر یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جائے۔ پاکستان ایک حقیقت ہے، اور پاکستان ایک حقیقت ملک ہے، اور پاکستان ناقابل تسخیر ملک ہے۔ پاکستان کی عوام، پاکستان کی فورسز اور پاکستان کے لوگ الحمدللہ ہمیں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت اور نعرہ حیدری کے مجموعی اور ان کے اصل حقائق سے ہم بالکل آگاہ ہیں، اور جب میدان عمل آتا ہے تو آپ کے عقائد اپنی جگہ پر ہے، آپ کے نظریات، آپ کے مذاہبی اصول، آپ کے مذہبی نظریات اپنی جگہ پر، مگر آپ ایک بات کان کھول کر سن لو، کان کھول کر سن لو، آپ کی جتنی حرکتیں توہم پرستی، یہ جو آپ کی جاہلانہ رسومات ہیں، جو آپ کی حرکات ہیں، جو آپ کی سکنات ہیں، جو آپ کے یہ سوچ ہیں، مودی اور اس کی تمام کابینہ اور اس سے جڑے ہوئے وہ تمام بھارتی جنتا، وہ جو مطلب کہ خود کو سمجھتی ہے کہ وہ بڑے وہ ہنومان چالیسا پتہ نہیں کیا کہتے ہو کہ ہنومان چالیسا پڑھائیں گے پاکستانیوں کو، وہ خدا سے ڈرو۔ یہ تو اب اخلاقی طور پر جہاد فی سبیل اللہ کا اب تک نعرہ نہیں لگایا ہے پاکستانی علماء اکرام نے، ورنہ آپ اپنے ملک کے اندر مندروں میں بھی محفوظ نہیں رہ سکتے۔ یہ بات آپ کان کھول کے سن رہو، آپ اپنے مندروں میں بھی محفوظ نہیں رہ سکتے۔ جب میدان عمل میں حیدر کرار غیر فرار کے چاہنے والے اور ماننے والے میدان عمل پر آ گئے نا، تو تمہارے پاؤں ہی زمین سے
اکھڑ نہیں جائیں گے بلکہ تمہارا پورا وجود لرز جائے گا اور ریزہ ریزہ اور پاش پاش ہو جائے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔